खुदावंद की हम्द करो। तुम खुदा के मकदस में उसकी हम्द करो, उसकी कुदरत के फलक पर उसकी हम्द करो, उसकी कुदरत के कामों के सबब से उसकी हम्द करो, उसकी बड़ी अजमत के मुताबिक उसकी हम्द करो। नसिंगे की आवाज के साथ उसकी हम्द करो, बरबत और सितार पर उसकी हम्द करो, दफ बजाते और नाचते हुए उसकी हम्द करो, तारदार साजों और बांसुरी के साथ उसकी हम्द करो, बुलंद आवाज झांझ के साथ उसकी हम्द करो, जोर से झंझनाती झांझ के साथ उसकी हम्द करो। हर मुतनफ़्फ़िस खुदावंद की हम्द करे, खुदावंद की हम्द करो। जलाल बाप और बेटे और रूहुल कुद्स का हो, जैसे इब्तिदा में था, अब भी है और हमेशा तक रहेगा। आमीन। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदा कद्दूस, हमारे जिंदा अज़ली रब्बी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हम पर फज़ल किया और हमारी जिंदगी में ये अपना मुकद्दस दिन बख्श दिया ताकि हम तेरे इस मुकद्दस दिन में इकट्ठे होकर बतौर कलीसिया तेरी इबादत कर सकें। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें सेहत और तंदुरुस्ती दी और खुदावंद तू हमें खैरियत से यहाँ पर लाया है। इस जगह के लिए तेरा शुक्र करते हैं जहाँ पर हम इकट्ठे होकर आज़ादी के साथ महफूज होकर तेरी इबादत कर सकते हैं। खुदा पाकरू, हम अपने आप को तेरे ताबे करते और तेरी मामूली मांगते हैं ताकि आज पाक रूह की मामूली के वसीले से हम ईमान में मजबूत होकर तेरी हम्द व सना में भी शामिल हो सकें, तेरे कलाम को सुनकर बरकत पा सकें और तेरे हुजूर में अपनी मनाजात को रखकर अपने ईमान की मजबूती के सबब से तुझसे बरकत पाएं। खुदावंद, आज जहाँ भी लोग इबादत के लिए जमा हैं, दुआ करते हैं खुदावंद के वो सभी बरकत पाएं। खुदावंद, जितने लोग आज यहाँ पर इबादत के लिए आए हैं और जितने ऑनलाइन हमारे साथ शामिल होंगे, उन सब के लिए खुदावंद तेरी बरकत मांगते हैं। आज जितने लोग किसी परेशानी, दुख, तकलीफ या बीमारी के साथ हमारे साथ इबादत में शामिल हैं, इस इबादत के वसीले से वो तसल्ली, बरकत, इत्मीनान और ईमान की मजबूती और मुआजिज़ात पाएं। खुदावंद, तू हमारे साथ हो, हमारा तेरी हम्द करना, तेरे कलाम को सुनना और तुझसे मांगना हमारे लिए बरकत का बायस हो। क्वायर के लिए खुदावंद दुआ करते हैं कि तो अपने पाक रूह की मामूली बख्श दे ताकि हम्द व सना में हमारे मददगार हो सके और हमारे लिए बरकत का बायस बन सकें। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। तेरे
ईमान का इकरार रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें। ये ईमान का इकरार हमारे मसीही अकायद का मजमुआ है, और जब हम अपनी जुबान से मिलकर इसका इकरार करते हैं तो हम अपने मसीही अकायद पर अपने ईमान को मजबूत बनाते हैं। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, कमरारी मरीम से पैदा हुआ, पेंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवा में कर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुदस पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर नंबर 131 गाएंगे। माफ कीजिएगा, ज़बूर नंबर 111 111 गाओ सना तुसी रब दी, तुसी गाओ सना। ज़बूर नंबर 111 111 पहला हिस्सा।
तशरीफ रखें। आए हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं। इस दुआ में एल्डर मखदूम सरफराज साहब हमारी रहनुमाई करेंगे। हम खुदा का शुक्र करेंगे, खुदावन ने ये फजल किया कि आज हम इकट्ठे हो सकें इस जगह के लिए, एफसी कॉलेज के लिए। खुदावन की बरकत मांगेंगे। एफसी कॉलेज के सारे इंतजामी अफसरान, फैकल्टी और जितना स्टाफ के हम पर काम करते हैं उनके लिए बरकत मांगेंगे ताकि उनके वसीले से ये अदारा और तरक्की करे। इसके साथ ही हम पाकिस्तान में मसीहों के लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद अपने लोगों को ईमान में मजबूत और कायम रखे और एक जिंदा और गवाही देने वाली कलीसिया बनाए। इसके साथ ही हम पाकिस्तान की तरक्की के लिए, अमन और सलामती के लिए भी दुआ करेंगे। पूरी दुनिया में अमन और सलामती के लिए दुआ करेंगे। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और एल्डर मखदूम सरफराज साहब रहनुमाई फरमाएंगे। आए हम दुआ करें। ऐ रहीम व करीम खुदावन, तू जो बहर बर का खालिक है, तू जो हमारे बाप दादा का खुदा, तू उनकी दुआओं को सुनता था। ऐ खुदावन, हम तेरी तरफ रजू करते हैं और तेरी मिन्नत करते हैं, तो हमारी दुआओं को भी सुन। ऐ बाप, हम तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह का बदन बन के यहाँ पर बैठे हैं। ऐ प्यारे आसमानी खुदा, तो हम पर अपनी शफकत का हाथ बढ़ा और हमारी दुआओं को सुन। ऐ बाप आसमानी, हम तेरे हजूर अपने दिलों को खोलते हैं, अपने दिलों को उंडेलते हैं। प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम आज़ादी के साथ इस चार दीवारी में तेरी हम्दो सताइश करते हैं, तेरी इबादत करते हैं। ऐ खुदावंद, हम इस कंपाउंड के, एफसी कॉलेज के तमाम इंतज़ामिया के लिए, एफसी कॉलेज की बुनियाद डालने वाले शख्स के लिए और ऐ खुदावंद तमाम लोगों के लिए जो इसके इंतज़ामी अमूर चलाते हैं, उनके लिए शुक्रगुजारी करते हुए ऐ खुदावंद तेरे पाक रूह का मसा मांगते हैं। ऐ खुदावंद, बड़ी बरकत बख्श उनको, उनके घरानों को, हर एक शख्स को। ऐ खुदावंद, तेरी मिन्नत करते हैं कि रेक्टर से लेकर हर उस शख्स के साथ हो जो इसकी खैर खाही के लिए काम करता है। ऐ खुदावंद, माली और चपरासी और चौकीदार, सबके लिए ऐ खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं। इसी तरह ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं इस कलीसिया के पासबान के लिए, सेशन मेंबर्स के लिए और बाकी तमाम लोगों के लिए जो इसका हाथ बैठाते हैं, इस बड़ी जिम्मेदारी में ऐ खुदावंद पेश है, खिदमत करते हैं। ऐ खुदावंद, उनको, उनके घरानों को बड़ी बरकत बख्श। इसी तरह ऐ खुदावंद, हम कलीसिया पाकिस्तान के लिए, प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए ऐ खुदावंद, बाकी तमाम कलीसियाओं के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद, तेरा फजल चाहते हैं। इनके बच्चे बढ़े, फले और फूले हैं खुदावंद। ऐ खुदावंद, इनके बच्चे आला तालीम हासिल कर बड़े ओहदों पर फायज हों। ऐ खुदावंद, इनके बच्चे और यहाँ के लोग ऐ खुदावंद तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए इस्तेमाल हुआ है। खुदावंद, वो तेरे पाक कलाम के मुताबिक तेरा इस ज़मीन पर नूर हो। ऐ खुदावंद, वो इस ज़मीन पर, इस धरती के नमक हो। ऐ खुदावंद, बख्श दे कि तेरा नाम इन लोगों के वसीले इस दुनिया पर, इस धरती पर, पाकिस्तान पर इज्जत और जलाल पाए। ऐ खुदावंद, हम हर एक काम को तेरे खौफ में रह कर करें। ऐ खुदावंद, हम हर एक बात में ये याद रखें कि जो कुछ करते हैं तेरे लिए करते हैं और प्यार और मोहब्बत के साथ है खुदावंद तेरी खिदमत करते चले जाएं। जो तोड़े तूने दिए हैं इस कलीसिया के सब लोगों को, ऐ खुदावंद, बख्श दे कि वो
100 गुना फल लेके आए हैं खुदावन, बल्कि 200 गुना फल लेके आए। ऐ खुदावन हम तेरी मिन्नत करते हैं, तो हम पर रहम कर। ऐ खुदावन हम सुनते आ रहे हैं कि आला तालीम ही किसी भी माशरे में, किसी भी सोसाइटी में, किसी भी कलीसिया के लिए वाहिद तरक्की का रास्ता है। ऐ खुदावन इस कॉलेज के वसीले, इस यूनिवर्सिटी के वसीले अपनी कौम के बच्चे और बच्चियों पर आला तालीम के दरवाजे खोल दे। ऐ खुदावन माली मुश्किलात को दूर कर दे, ताकि वो अच्छी तालीम हासिल कर सकें, आला तालीम हासिल कर सकें, और ऐ खुदावन तेरे नाम को अपने ख़ानदानों में जिंदगियों में इज्जत और जलाल दे। ऐ प्यारे आसमानी बाप, इस चर्च के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं, बख्श दे कि उनकी रूहानी जिंदगियां भी तेरे नाम से ऐ खुदावन इज्जत और जलाल पाए। खास तौर पर वो बच्चे जो बाहर से आला तालीम हासिल करके वापस लौटते हैं, ऐ खुदावन बख्श दे कि वो यहाँ पर बढ़ें, तरक्की करें ऐ खुदावन, और तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें। मसीह यीशु नासरी के नाम में मांगते हैं, आमीन। खुदावंद की तारीफ में आगे बढ़ते हुए ज़बूर 91 गाएंगे। ज़बूर नंबर 91 पहला हिस्सा, खुदा दे पर्दे हेठा जो कोई इंसान रहता है। ज़बूर नंबर 91, ज़बूर नंबर 91 पहला हिस्सा पहला वज़न, खुदा दे पर्दे हेठा जो कोई इंसान रहता है।
फिर दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं, हम ये शिफाया दुआ करेंगे। हमारा ईमान है कि जब ईमानदार इकट्ठे मिलकर यीशु के नाम से दुआ करते हैं तो खुदा उन दुआओं को सुनता है और जिंदगी में मौजज़ात करता है। हमारे पास मौका है कि हम अपने लिए, अपने घरानों के लिए और हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं उनके लिए शिफा की खुदा उनके हजूर में दुआ करें। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदा कादिर मुतलक बाप, हमारे जिंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र करते हैं जिसके नाम में फतह है। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के लिए शुक्र करते हैं जिसके नाम में कुदरत है। और तेरे कलाम में ये लिखा है कि आसमान के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीले से वो नजात पाए। तेरा शुक्र हो खुदावंद कि हम जिंदा खुदावंद पर ईमान रखते हैं और तूने हमें चुना, तूने अपने बेटे यीशु के खून से हमें खरीद लिया ताकि हम तेरे बेटे और बेटियां हों और अपनी जिंदगी की हर मुश्किल और परेशानी में तेरे हजूर में आ सकें। खुदावंद हम शुक्र करते हैं कि हमारे पास ये मौका है कि हम तेरे बेटे यीशु के नाम से अपने आप को तेरी हजूरी में पेश करें। और खुदावंद दुआ करते हैं कि तू हम में से हर एक को छू, ताकि तेरे छूने के वसीले से हमारी हर एक जिस्मानी बीमारी, दर्द, तकलीफ यीशु के नाम से जाती रहे। खुदावंद हम सभी तेरी हजूरी में मौजूद हैं और ये ईमान रखते हैं कि तू छूता है और शिफा देता है। तू जिंदा खुदावंद है। दुनिया के माबूद महज बुत हैं, ना वो सुनते हैं ना वो बोलते हैं, लेकिन तू जिंदा खुदावंद है जो सुनता है, जवाब देता है और हमारी जिंदगी में काम करता है। इसलिए खुदावंद बड़े ईमान के साथ दुआ करते हैं कि यहाँ पर मौजूद हर एक को छू, जितने ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं खुदावंद उन्हें भी छू, सबकी जिंदगी में मौजज़ा हो। हर एक तकलीफ यीशु के नाम से जाती रहे, हर एक बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे और तेरे लोग शिफा पाएं और मौजज़ा देखें। इसी तरह खुदावंद हम दुआ करते हैं हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं, उन्होंने दरख्वास्त की है कि कलीसिया मिलकर उनके लिए दुआ करे। उन सब के लिए खुदावंद हम तेरी हुजूरी में दुआ गो हैं। खास तौर पर खुदावंद हम दुआ करते हैं बहन अजरा के लिए, यूनुस साहब के लिए, उनके घराने के लिए, जमील भाई के लिए, इसी तरह से भाई क्रिस्टोफर के लिए, बहन बीना क्रिस्टोफर के लिए और बेटी अलिशा के लिए। इसी तरह से खुदावंद हम दुआ करते हैं राजू भाई के लिए, बहन शीबा के लिए, मिसेस जेडी आर्थर के लिए, मिसेस नजीर जियाई के लिए, मिसेस सरवर के लिए, भाई शहजाद डेविड के लिए, भाई नदीम जॉर्ज के लिए और इस तरह से भाई यासर रशीद के लिए दुआ करते हैं, बेटे यशवा के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद इन सबको छू और शिफा बख्श दे। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से इन सब की जिंदगी में मौजज़ा हो, तेरी कुदरत का तजर्बा ये सभी करें। खुदावंद को छू और शिफा दे। इसी तरह खुदावंद हम दुआ करते हैं जो कोरोना पेशेंट से हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं, कोरोना के सबब से बीमार में मुबतला, बुखार में मुबतला हैं, उन सब के लिए खुदावंद शिफा मांगते हैं। तेरा मौजज़ा हर एक के लिए मांगते हैं। खुदावंद कोरोना के खात्मे के लिए दुआ करते हैं। तो अपनी कुदरत जाहिर कर, पूरी दुनिया को बहाल कर। खुदावंद तू हमें रहाई दे और खुदावंद ये दुनिया बहाल हो सके, माशी सरगर्मियां बहाल हो, लोग आज़ादी के साथ इबादत कर सके और खुदावंद तू इस वबा को इस दुनिया से हमेशा के लिए खत्म कर। खुदावंद हमारी कलीसिया में जो बे औलाद जोड़े हैं उनके लिए भी बरकत मांगते हैं। खुदावंद तूने छू और उन्हें औलाद की नेमत बख्श दे। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से उनकी जिंदगी में बड़ा काम हो और तेरी कुदरत का तजुर्बा उनकी जिंदगी में हो। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। इस वक्त हम ख्वाहिश से गीत सुनेंगे और हमेशा मैं दरख्वास्त करता हूँ कि जब ख्वाहिश गीत गाए तो जरूर उनके साथ गाया करें ताकि हम उन गीतों को कलीसियाई गीत बना सकें। आज का जो गीत हम आपके सामने पेश करने को जा रहे हैं, ये गीतों की किताब में से गीत नंबर 203 है। आप सब हमारे साथ इस गीत को निकाल कर गा सकते हैं और इसकी हम पहली 5 आयत को गाएंगे। गीत नंबर है 203।
गोशगुजार करना चाहता हूँ। आइंदा अतवार महीने के आखिरी अतवार होने की हैसियत से हमारे लिए शायर बानी के अतवार के तौर पर मखसूस है, और आज जो नहीं आए उन्हें भी ज़रूर बताएं और खुद भी अपने आप को खुदावंद की मेज़ पर आने के लिए तैयार करके आएँ, और हम सभी शायर बानी में शामिल होंगे। इसके साथ ही शादी की पुकारें हैं। सुंदस गफूर दुख्तर गफूर सादिक, उम्र 32 साल, हालत कंवारी, यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल लाहौर की रहने वाली की शादी जरिक दाऊद वल सलीम रहमत, उम्र 30 साल, हालत कंवारा, दिलकुशा गार्डन लाहौर के रहने वाले के साथ 26 फरवरी 2022 को होना करार पाई है। और ये शादी की आखिरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता तो अभी बताना जरूरी है। इमरान असलम व असलम परवेज, उम्र 30 साल, हालत कंवारा, मजंग फिरोजपुर रोड लाहौर के रहने वाले की शादी अक्सा सलीम डॉक्टर सलीम रजा, उम्र 33 साल, हालत कंवारी, फाजलिया लाहौर के रहने वाली के साथ 26 फरवरी 2022 को होना करार पाई है। और ये भी शादी की आखिरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता तो अभी बताना जरूरी है। सानूर पतरस डॉक्टर पतरस मसीह, उम्र 20 साल, हालत कंवारी, FC कॉलेज कॉलोनी लाहौर की रहने वाली की शादी विशाल रहमत वल्द रहमत मसीह, उम्र 26 साल, हालत कंवारा, FC कॉलेज कॉलोनी लाहौर के रहने वाले के साथ 20 फरवरी 2022 को होना करार पाई है। और ये भी शादी की आखिरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता तो अभी बताना जरूरी है। इस वक्त हम खुदावंद के कलाम को सुनने से पहले दुआया रूह में गीत गाएंगे। गीत नंबर 338 338 रूह आ रूह पाक खुदावंद हुआ। गीत नंबर 338 338। और हम सब खड़े होकर खुदावंद के कलाम को सुनने से पहले दुआया रूह में ये गीत गाएंगे।
हम इसी तरह खड़े रहेंगे और खुदावंद के कलाम की तिलावत को सुनेंगे। नए अहदनामे में से गलतियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका दूसरा बाब, उसकी 11वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक। गलतियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका दूसरा बाब, 11वीं आयत से 21वीं आयत तक। Paul's epistle to Galatians chapter 2 verses 11 to 21। और इस हिस्से की तिलावत करने में हमारे रहनुमाई मिसेज सारा हारून करेंगी। खुदावंद के कलाम में लिखा है, लेकिन जब कैफा अंताकिया में आया तो मैंने रूबरू होकर उसकी मुखालफत की, क्योंकि वो मलामत के लायक था। इसलिए कि याकूब की तरफ से चंद शख्सों के आने से पहले तो वो गैर कौम वालों के साथ खाया करता था, मगर जब वो आ गए तो मख्तूनों से डरकर बाज रहा और किनारा किया, और बाकी यहूदियों ने भी उसके साथ होकर रयाकारी की। यहाँ तक कि बरनबास भी उनके साथ रयाकारी में पड़ गया। जब मैंने देखा कि वो खुशखबरी की सच्चाई के मुआफिक सीधी चाल नहीं चलते, तो मैंने सब के सामने कैफा से कहा कि जब तू बावजूद यहूदी होने के गैर कौमों की तरह जिंदगी गुजारता है, ना कि यहूदियों की तरह, तो गैर कौमों को यहूदियों की तरह चलने पर क्यों मजबूर करता है? गो हम पैदाइश से यहूदी और गुनाहगार गैर कौमों में से नहीं, तो भी ये जानकर कि आदमी शरीयत के ईमान से नहीं बल्कि सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने से रास्त पर ठहरता है, खुद भी मसीह यीशु पर ईमान लाए, ताकि हम मसीह पर ईमान लाने से रास्त पर ठहरे, ना कि शरीयत के ईमान से, क्योंकि शरीयत के ईमान से कोई बशर रास्तबाज ना ठहरेगा। और हम जो मसीह में रास्तबाज ठहरना चाहते हैं, अगर खुद ही गुनाहगार निकले तो क्या मसीह गुनाह का बायस है? हरगिज़ नहीं, क्योंकि जो कुछ मैंने ढाया अगर उसे फिर बनाऊं तो मैं तो अपने आप को कसूरवार ठहराता हूँ। चुनाचा मैं शरीयत ही के वसीला से शरीयत के एतबार से मर गया, ताकि खुदा के एतबार से जिंदा हो जाऊँ। मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूँ, और अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ, जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाला कर दिया। मैं खुदा के फजल को बेकार नहीं करता, क्योंकि रास्तबाजी अगर शरीयत के वसीला से मिलती तो मसीह का मरना अबस होता। तशरीफ रखें। आज हमारे दरमियान खुदावंद के कलाम को बांटने के लिए डॉक्टर केनेथ परवेज साहब मौजूद हैं। डॉक्टर केनेथ परवेज साहब एफसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं, और अभी हाल ही में अपनी PhD मुकम्मल कर आए हैं। और चंद दिन पहले एक बहुत अच्छा इत्तेफाक हुआ कि हम एक जगह पर इकट्ठे थे, तो डॉक्टर केनेथ साहब की रिसर्च के हवाले से बात हो रही थी। तो डॉक्टर केनेथ साहब जिक्र कर रहे थे कि मैंने अपनी PhD जो है वो गलतियों दूसरे बाब की 11वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक जो हवाला है उस पर की है। और इस अतवार हमारी जो सीरीज चल रही है उसका भी जो हवाला था, तलावत थी, वो यही थी। तो मैंने फ़ौरन ही डॉक्टर केनेथ साहब से दरख्वास्त की कि क्योंकि हम गलतियों के खत पर ही सीख रहे हैं और इस अतवार हमारा हवाला जो है जिसमें से हम सीखेंगे वो भी यही है जिस पर खुदावंद ने आपको बरकत दी और फजल किया और आपको इस्तेमाल किया और आपने PhD की है। तो आप ज़रूर हमारे दरमियान आए, खुदावंद के कलाम को हमारे साथ बांटें। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने बहुत थोड़े नोटिस पर
मेरी दरख्वास्त को कबूल किया और आज हमारे दरमियान खुदा के कलाम को बांटने के लिए आए हैं। उनकी अहलिया भी हमारे साथ थी, उनकी छोटी बेटी भी, लेकिन क्योंकि वो ICF में संडे स्कूल में खिदमत सर अंजाम देती हैं तो इसलिए वो अभी जा चुकी हैं। हम दोनों के शुक्रगुजार हैं कि आज वो हमारे साथ हैं और हम तालियों के साथ डॉक्टर केनेथ को वेलकम करेंगे। डॉक्टर केनेथ साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे दरमियान आए। मेरी दरख्वास्त है कि आप आएँ और खुदावंद के कलाम को हमारे साथ बांटें। सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह के बाक़ादर पवित्र बाख्यार नाम में आप सबके हजूर सलाम। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ पास्टर साहब का, पास्टर रोबिन का, उनकी मोहब्बत का, पुरजोश इस्तकबाल का। मेरे बड़े भाई हैं, जब भी मिलते हैं, जब भी मुलाकात करते हैं तो बहुत मोहब्बत का, शफ़क़त का इजहार करते हैं। और दूसरे नंबर पर उनकी आई एम थैंकफुल कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं आप सबके दरमियान आकर खुदा के पाक कलाम की खिदमत, जो कुछ भी खुदा ने मेरे दिल पे रखा है उसका आपके साथ इजहार करता हूँ। FC कॉलेज से, FC कॉलेज चर्च से मेरा बहुत ही पुराना रिश्ता, बहुत ही पुरानी रूट्स, जड़ें इस इंस्टीट्यूशन से, इस कलीसिया से, इस चर्च से जुड़ी हुई हैं मेरी स्टूडेंट लाइफ से। तो ये मेरे लिए बहुत ही ख़ास इस्तेकाक की, प्रिविलेज की और इज़्ज़त की बात है कि मुझे खुदा ये मौका दे रहा है कि मैं आप सबके दरमियान आज खुदा के कलाम को प्रीच करूं, उसकी तबलीग करूं। इससे पहले कि हम आज के हवाला पर गौर करें जो कि आपके सामने पढ़ा गया, गलतियों के नाम ख़त जो कि पौलुस रसूल ने लिखा, उसकी 11वीं दूसरे बाब की 11वीं आयत से 21वीं आयत तक हम आज इस हवाला पर गौर करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम इस पर मज़ीद गौर व फिक्र करें मिलकर इकट्ठे, मैं चाहूँगा कि हम छोटी सी दुआ करें। सो प्लीज़ लेट्स प्रे। खुदावंद जिंदा आसमानी बाप, मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ इस वक्त के लिए, तेरी वफादारी के लिए, कि जब हम अपने गुनाहों में मुर्दा थे, जब हम खुद से, अपनी काविश से, अपनी मेहनत से, अपनी कोशिश से तेरे ख़ानदान में, तेरे फर्जंद, तेरे वारिस होने के काबिल ना थे, तो तूने अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के ज़रिए, उसकी मौत के सबब से, उसके जी उठने के सबब से हमें अपने ख़ानदान का हिस्सा बनाया। खुदावंद तेरे शुक्रगुजार हैं तेरे वफादार वादों के लिए जो तूने पुराने अहदनामे में किए और जिनका इजहार हमें नए अहदनामे में खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात में मिलता है। खुदावंद अगर तेरे कलाम की गहराइयों पर, तेरे कलाम की मिस्ट्रीज पर, राजों पर गौर किया जाए तो हमारी कोई भी तालीम, हमारी सारी डिग्रीज, हमारी सारी ट्रेनिंग भी उसके लिए काफ़ी नहीं। तो खुदा मैं खाली हाथ तेरे पास, तेरे कलाम को तेरे लोगों के पास लेकर आता हूँ। अपनी अकल, अपने फहम, अपनी ट्रेनिंग, अपनी डिग्रीज पर तकिया और इत्मीनान ना करते हुए, बल्कि सिर्फ और सिर्फ खुदा रूह को अपना उस्ताद मानते हुए तेरे शुक्रगुजार हूँ कि तू हमें मौका बख्शता है कि हम तेरे कलाम को सीखें। लेकिन खुदावंद तेरे कलाम की तासीर सिर्फ तब मुमकिन है जब तेरा रूह लोगों के जहनों को, उनके ख्यालों को, उनके कानों को मसा करके इस कलाम को कबूल करने की कुव्वत और ताकत और तौफीक अता करता है। तो मैं दुआ करता हूँ यहाँ पर बैठे लोग खुदावंद, उनके जहनों में खुदावंद ख्यालात को मसा करता हूँ, उनके कानों को मसा करता हूँ। खुदावंद अपने अल्फाज की क्लैरिटी के लिए तेरे से इल्तिजा करता हूँ। दुआ करता हूँ खुदावंद के आज का ये कलाम बहुत सारे बंधन तोड़े। वो लोग जो निजात को शायद नामी तौर पर जानते तो हैं, लेकिन आज भी खुदावंद वो खौफ में, सज़ा के डर से ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि आया वो खुदा के साथ ठीक हैं या नहीं ठीक। वो लोग जो खुदावंद निजात के मुकाशफे को बेहतर तौर पर नहीं समझते, मैं दुआ करता हूँ कि आज के कलाम से वो तेरे फजल, तेरे तोहफा, तेरी खुदावंद रास्तबाजी के पैगाम को, कलाम को बेहतर तौर पर समझ जाए। इस वजह से नहीं कि जो शख्स उनको कलाम बता रहा है वो बेहतर है, बल्कि तेरे कलाम फॉर द सेक ऑफ योर ओन वर्ड, तेरे रूह कुछ की ताकत से ऐसा हो। बंधन टूटे, लोग आज़ाद हों। जो लोग तुझसे वाकिफ़ नहीं वो मसीह यीशु को अपना ज़ाती निजात दहिंदा कबूल करें। और खुदावंद जब हम इस कलाम को सीखें, इस पर गौर करें, तो आने वाले हफ्तों में, महीनों में, सालों में
ہم مسیحی بلوغت میں بڑھتے چلے جائیں۔ خداوند میرے دل کے خیالات، میرے منہ کے الفاظ تیرے نزدیک مقبول ٹھہرے، اور خداوند تو مجھے فضل دینا کہ میں عاجزی سے اور محبت سے تیرے کلام کو خداوند کلیئرٹی سے اور خداوند سادگی سے تیرے لوگوں تک پہنچا سکوں، اور اس سے سارا جلال تیرے نام کو ملے۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ لوکا کی انجیل اس کے 23ویں باب کی 39ویں آیت سے 48ویں آیت تک اگر آپ پڑھیں تو ہمیں ایک سٹوری نظر آتی ہے، اس میں 2 ڈاکوؤں کی سٹوری ملتی ہے۔ اب خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں ایسے بہت سارے انہوں نے معجزات کیے، ایسے بہت سارے کام کیے جس کو دیکھ کر ہم دھنگ رہ جاتے ہیں، اور جن کو جب ہم سمجھنے لگے تو انسانی جو فطرتی عقل اور لاجک اور ریشنل ہے اس کو ہم سمجھ نہیں پاتے، وہ ہمیں اکثر بہت زیادہ کشمکش کا شکار کر دیتے ہیں۔ لیکن ان کی آخری زندگی کے ایام میں، ان کی جب وہ صلیب پر اپنی جان آپ کی خاطر میری خاطر دے رہے تھے، تو یہ واقعہ ہمیں ملتا ہے جو کہ ہمیں کئی دفعہ بہت زیادہ کشمکش کا شکار کرتا ہے، اور ہم ڈلامہ میں پڑ جاتے ہیں، ہم سوچ میں پڑ دیتے ہیں کہ یہ کیسا واقعہ ہے جو خداوند یسوع مسیح نے کیا، میری سوچ میں، میری عقل میں یہ بات نہیں آتی۔ وہاں پر ہمیں 2 ڈاکو، 2 بدکار ملتے ہیں، جس کو اگر آپ متی کی انجیل میں پڑھیں تو متی ان کو ڈاکو کہتا ہے، لوکا ان کو بدکار کہتا ہے۔ تو اس میں سے ایک بدکار، ایک ڈاکو خداوند یسوع مسیح کو تانا دیتے ہوئے کہتا ہے کہ بھائی کیسے تو اگر مسیح ہے تو اس حالت میں ہے۔ میں مفہوم بیان کر رہا ہوں، اگر آپ چاہیں تو اس کو گھر جا کے پڑھ سکتے ہیں، لوکا کی انجیل اس کا 23واں باب۔ تو اگر تو خود مسیح ہے تو خود بھی نیچے اتر، اپنے آپ کو بھی بچا اور ہمیں بھی بچا۔ لیکن اسی لمحہ ایک اور ڈاکو، ایک اور بدکار ہمیں صلیب پر نظر آتا ہے، جو کہ کہتا ہے کہ بھائی ہم تو اپنے اعمال کے عوض، اپنے اعمال کی وجہ سے، اعمال کے باعث، اپنی بدکاری کے باعث یہ ساری چیزوں کا خمیازہ نتیجہ بھگت رہے ہیں، لیکن یہ شخص تو کسی گناہ کا حامل نہیں، اس میں تو گناہ نہیں، یہ تو بدکار نہیں، پھر بھی یہ ہاتھ پر ہے۔ تو پھر خداوند یسوع مسیح سے کہتا ہے کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ تو خداوند یسوع مسیح وہاں پر ایک سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ تو آج ہی میرے ساتھ کہاں پر ہوگا؟ تو اس میں ہوگا۔ کیسے ایک ڈاکو اور بدکار جو صرف خداوند یسوع مسیح کے راست باز ہونے کا اعتراف کرتا ہے، اور جو صرف یہ بات کا اعتراف کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنی بادشاہی میں آئے گا، جب وہ آئے گا تو خداوند یسوع مسیح مجھے بھی یاد کرنا فردوس کا حصہ بن سکتا ہے، کیسے ممکن ہے؟ وہ شخص جس نے ساری زندگی چوری کر کے، ڈاکے مار کے، بدکاری میں ہر طرح کا برا کام کیا، اپنے آخری ایام میں جب وہ زندگی کی کچھ سانسیں اس کی زندگی میں باقی رہ گئی تھی، وہ خداوند یسوع مسیح کی ذات کا اقرار کرتا تو وہ فردوس کا حصہ بن جاتا ہے۔ پتہ نہیں آپ اس بات سے حیران ہوتے ہیں یا نہیں، لیکن یہ بہت ہی عجیب سی بات ہے کہ اپنی زندگی کا ایک بیشتر حصہ غلط کاموں میں، بدکاری میں، گناہوں میں گزار کر آخری لمحہ میں وہ خداوند یسوع مسیح کی ذات کا اور فردوس کا حصہ بن گیا۔ گلتیوں کا یہ خط کا یہ حصہ جو حوالہ آپ کے سامنے پڑھا گیا ہمیں اس سوال کا جواب دیتا ہے کہ کیوں ایسا ممکن ہوا اس بدکار کے لیے، اس ڈاکو کے لیے۔ لیکن آج ہم دوسرے باب کی صرف 11ویں آیت سے 21ویں آیت تک غور کریں گے۔ اگرچہ پچھلے سنڈے پادری صاحب نے بتایا کہ 11ویں سے 14ویں آیت تک آپ آلریڈی اس کے بارے میں سیکھ چکے ہیں، میں 15ویں آیت سے 21ویں آیت تک بتاؤں گا، لیکن ہم وہ 11ویں آیت سے 14ویں آیت تک جو کہانی، جو واقعہ پالوس رسول تحریر کرتا ہے اس خط میں، اس کو، ان آیات کو اس سٹوری سے، اس واقعے سے، اس ایونٹ سے علیحدہ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا، تو اس سٹوری کو بھی میں انکلوڈ کروں گا اور 3 چیزوں کے بارے میں ذکر کروں گا، لیکن بہت مختصر طور پر کچھ بنیادی چیزیں آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے کہ نئے عہد نامہ میں جو زیادہ تر تحریریں، رائٹنگز ہمیں ملتی ہیں وہ خطوط کی ہیں، اب آپ سب اس بات سے واقف ہیں۔ تو جب آپ نئے عہد نامہ میں خطوط کو، لیٹرز کو، ایپسٹلز کو سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ ان کو تب تک بہتر طور پر سمجھ نہیں سکتے جب تک آپ اس کا تاریخی یا ثقافتی پس منظر ہے اس کو بہتر طور پر نہ سمجھیں، کیونکہ یہ خطوط کچھ پرابلمز کے، کچھ ایشوز کے، کچھ مشکلات کے جو کلیسیوں میں ہوتی تھی
ان کے جوابات ہیں جن کو خدا کے رسولوں نے کلیسیوں تک پہنچایا. دوسرے الفاظ میں، آسان الفاظ میں، اگر آپ کسی شخص کا میسیج پڑھ لیں یا آپ کو ای میل آئے، اس اگر میسیج کو، اگر آپ اس شخص کا ایک میسیج کسی کے فون پہ دیکھیں، اس ای میل کو کسی کے لیپ ٹاپ میں دیکھنے کا اتفاق ہو، اور اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو اگرچہ آپ سرسری طور پہ اوپر والی سطح پہ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ اس کو مس انٹرپریٹ کریں گے، اس کو ٹھیک طور پر اس کی تفسیر نہیں کر سکتے جب تک آپ کو یہ پتہ نہ ہو کہ اس بات کو کہنے کا پس منظر، اس کی وجہ، اس کا مقصد کیا ہے. اسی طرح جب آپ نئے عہد نامہ کے کسی بھی خط کو پڑھتے یا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو میری التجا ہے کہ آپ اس خط کا جو تاریخی یا ثقافتی پس منظر ہے اس کو ضرور سمجھنے کی کوشش کیجیے، اور آسان لفظوں میں یہ جاننے کی کوشش کیجیے کہ جب یہ خط لکھا گیا، جیسے غلطیوں کا خط ہے، اس کو لکھنے کے پیچھے پولس رسول کی وجہ کیا رہی، اس کلیسیا میں ایشوز اور پرابلمز اور چیلنجز کون کون سے تھے جس کو ایڈریس کرنے کے لیے پولس رسول نے یہ ساری چیزیں بیان کی. تو غلطیوں کے خط میں جو ہمیں تاریخی پس منظر ملتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ کلیسیائیں ایک کلیسیا نہیں تھی. اگر آپ پہلے بات کو غور سے پڑھیں تو دوسری آیت میں لکھا ہے گلتیا کی کلیسیاؤں کو، تو یہ ایک چرچ نہیں تھا، ایک سے زیادہ چرچز تھے. پولس رسول نے ان کی بنیاد رکھی، پولس رسول ان کو پاسبانی خدمت کرتا رہا اور بہت سارے لوگوں کو خدام یسوع مسیح کے پاس لانے کا سبب ٹھہرا. لیکن پولس رسول جب اپنی سفر میں خدا کی خدمت کرتا تو ایک جگہ پر کلیسیا کو پلانٹ کر کے ان کی بنیاد رکھ کر وہ آگے چلا جاتا اور باقی علاقوں میں کلیسیاؤں کی بنیاد رکھتا. جب پولس رسول گلتیا میں، گلیشیا میں گلتیوں کی کلیسیوں کی بنیاد رکھ چکا تو جب وہ گیا تو اس کی غیر موجودگی میں کچھ لوگ ان کلیسیاؤں میں آ گئے جن کو پولس رسول غلط یا فالس یا فیک استاتذہ بھی کہتا ہے، غلط ٹیچر، جو اپنے آپ کو ٹیچرز تو کہتے تھے لیکن وہ غلط تعلیم دیتے تھے. وہ ایسے لوگ تھے جو لوگوں کو گھبراتے تھے. یہاں پر 7ویں آیت میں لکھا ہے البتہ بعض ایسے ہیں جو تمہیں گھبرا دیتے. دوسرے الفاظ میں ان کی تعلیم کو ایسے توڑتے مڑوڑتے کہ لوگ ان کو سن کے ڈر جاتے اور ان کی سمجھ وہ بوجھ میں وہ بات نہ آتی. تو ان لوگوں نے کیا کیا، ان لوگوں نے کہا جو کہ یہودی تھے اور مسیحی ہو چکے تھے، ان کلیسیوں میں آ کے کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ آپ سارے خدا یسوع مسیح پر اپنے ذاتی نجات دہندے کے طور پر بلیو کرتے ہیں، ویری گڈ، ویل ڈن، لیکن خداوند یسوع مسیح کی ذات پر صرف ایمان لانا کافی نہیں، کیونکہ وہ خود یہودی تھے اور یہودیت کی نسل سے مسیحی ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو مسیح یسوع کی ذات پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ کچھ شریعت کی چیزوں پر بھی عمل کرنا پڑے گا. مطلب اگر آپ میتھمیٹکس جانتے ہیں تو میتھمیٹیکل ایکسپریشن میں ایسے سمجھیے کہ جیسس کرائسٹ جمع کچھ اور چیز یعنی کہ شریعت از اکول ٹو گاسپل، خوشخبری. تو پولس رسول اس بات کی مخالفت کرتا. انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو چاہیے کہ خدا یسوع مسیح کی نجات کو بہتر طور پر سمجھیں اور جانیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ابراہیم کے خاندان کا حصہ بنیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو اپنے فرزند بنا لے، تو صرف خداوند یسوع مسیح کی ذات پر توکل کرنا، اعتبار کرنا کافی نہیں. آپ کو یہودیت کی کچھ رسومات، کچھ تعلیمات، کچھ احکامات پر عمل کرنا پڑے گا جس کے باعث آپ کا جو سیلویشن کا پیکیج ہے وہ کمپلیٹ ہوگا. اب اس شریعت کی چیزوں میں بہت زیادہ چیزیں شامل ہیں جو کہ یہودی دستور کے مطابق مانی جاتی تھی. ان میں سے ختنہ کرنا، سرکمسیژن، ان میں سے سبت کو پاک ماننا، ان میں سے اور ایسی بہت ساری چیزیں جیسے کہ کھانے پینے کے اصول. اگر آپ گنتی کی کتاب، کبھی آپ کو موقع ملے، بہت سارے لوگ جب گنتی کی کتاب یا استثناء کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو وہ بور ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس میں ایک لمبی فہرست ڈیٹیلڈ کمینڈمنٹس آپ کو ملتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں. آپ نے کھانا کھانا ہے، کون سا کھانا ہے، کس طرح کھانا ہے، کپڑے پہننے کون سے پہنے، کس طرح کے پہنے، رشتہ جوڑنا کس سے جوڑنا ہے، کس طرح سے جوڑنا ہے، اس کی ایک لمبی فہرست ملے گی. تو یہ غلط، فیک، فالس ٹیچرز جو تھے وہ اسی طرح کی تعلیم غلطیوں کی کلیسیاؤں میں دے رہے تھے. تو پولس رسول 6 سے
8वीं आयत तक यूं बयान करता है। मैं आपके सामने, अगर आपके पास बाइबल्स हैं तो प्लीज मैं पैसेजेस को बार बार पढ़ूंगा और मैं चाहूंगा आप उस पर गौर करें, अगर नहीं है तो प्लीज आप गौर से सुनिएगा। तो ये कॉन्टेक्स्ट को समझने के लिए ये आयत बहुत ज्यादा जरूरी है, फिर हम अपने मेन टेक्स्ट की तरफ जाएंगे। तो पौलुस रसूल उनकी गलतियों की कलीसियों की इस हालत पर गौर करते हुए कहता है, मैं ताज्जुब करता हूं, मतलब मैं हैरान हूं कि जिसने तुम्हें मसीह के फजल से बुलाया उससे तुम इस कदर जल्द फिर कर किसी और तरह की खुशखबरी की तरफ माइल होने लगे। तो पहला सवाल, ये किसी और तरह की खुशखबरी की तरफ माइल होने से क्या मुराद है? ये कौन सी खुशखबरी है? मगर वो दूसरी नहीं, अलबत्ता बाज ऐसे हैं जो तुम्हें घबरा देते और मसीह की खुशखबरी को बिगाड़ना चाहते हैं। तो पौलुस रसूल कहता है वो खुशखबरी से मुराद वो गॉस्पल, वो एवेंजलिज्म का मैसेज जिसकी बुनियाद पर पौलुस ने गलतियों की कलीसियाओं की बुनियाद रखी, उसको उन उस्तादजा ने, उन गलत तालीम देने वालों ने बिगाड़ दिया, उसकी शक्ल को बिगाड़ दिया और अब वो तुम्हें घबरा देते हैं, तुम्हें मायूस कर रहे हैं, तुम कश्मकश का और कंफ्यूजन का शिकार हो गए हो। इसी कॉन्टेक्स्ट को ज़हन में रखते हुए हमें इस पूरे खत को समझने की और जानने की जरूरत है। तो अब हम आएंगे 11वीं से 21वीं आयत तक। तो 11वीं आयत से 14वीं आयत तक अगर आपको रिवीजन समराइज करना चाहूं, जो आपने पिछले हफ्ते भी कलाम सुना, उसमें हमें पौलुस रसूल एक और वाकया सुनाता है। वो वाकया क्या है कि पतरस अंताकिया में, यहाँ पे जो लफ्ज लिखा है वो कैफा है। तो कैफा पतरस का नाम है। पतरस जो है वो ग्रीक यूनानी का लफ्ज है और कैफा उसी का तर्जुमा है अरामी जुबान में, अरामाइक जुबान में। तो पतरस और कैफा एक ही शख्स है। मैं कभी कैफा कह दूंगा या पतरस कह दूंगा, बट बोथ आर सेम पीपल। सो कैफा या पतरस अंताकिया में कुछ मसीही लोगों के साथ कलीसिया में रिफाकत करने आया, और चूंकि वो खुद यहूदी था लेकिन फिर भी वो गैर कौम के साथ, जिनको गैर कौम को यहाँ पर लफ्ज इस्तेमाल हुआ नामख्तून से मुराद ऐसे लोग जो खतना याफ्ता नहीं थे, यहूदियों के मजहब के मुताबिक, उनकी रसूमात के मुताबिक कोई भी यहूदी जब यहूदी नस्ल से ताल्लुक रखता तो उसके लिए खतना रवाना उसको उस यहूदी खानदान का हिस्सा बनाता, लेकिन गैर कौम ऐसा नहीं करते थे। तो जो पतरस है वो जब उस कलीसिया में आया तो उसने उन गैर कौम लोगों के साथ, नामख्तूनों के साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया, नो डिस्क्रिमिनेशन। वो आया और एक ही मेज पर वो सारे खाना खाना शुरू हो गए। जब वो खाना खाते रहे तो उस फेलोशिप को एंजॉय भी करते रहे, लेकिन फिर पौलुस कहता है कि कुछ लोग याकूब की तरफ से आए, यरूशलेम से गालबन, क्योंकि जो इब्तदाई कलीसिया का मरकजी चर्च था, कलीसिया थी, वो यरूशलेम में थी। तो जब पतरस ने देखा कि याकूब जो कि खुद एक यहूदी था, उसकी तरफ से कुछ लोग आए, तो वो खाना खाते खाते, जो कि एक दिन नहीं कितने दिनों से वो ऐसी प्रैक्टिस कर रहा था, उसने अपने आप को बाज कर लिया और वो पीछे हट गया उस मेज की रफाकत से। तो पौलुस ने जब ये देखा कि इसने ये क्या हरकत की है, तो उसने उसको मलामत की, पतरस की मुखालफत की कि उसने ऐसा क्यों किया। अब इसमें बहुत सारे सवाल हैं, मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं हर चीज को बयान कर सकूं, मैं मोटी मोटी चीजों को बताऊंगा। लेकिन पतरस जब पीछे हुआ तो टेक्स्ट हमें बताता है कि पतरस मख्तूनों के डर से ऐसा उसने किया। अब उसकी वजह क्या थी कि पतरस पीछे हुआ खाने की मेज से? क्योंकि वो डर गया। अब डरा किस चीज से था? ये पहला सवाल। शायद नामख्तूनों के साथ, गैर कौम के साथ वो ऐसा खाना खा रहा था जो कि यहूदी शरीयत के मुताबिक नहीं था। मे बी टेक्स्ट हमें उसके बारे में नहीं बताता। शायद वो लोग जो याकूब की तरफ से आए, उन्होंने इस बात पर इतराज किया कि पतरस जो खाना खा रहा है वो गैर कौम लोगों के साथ खा रहा है, तो उनके लिए बेहतर नहीं था समझा जाता अगर आप यहूदी तारीख पढ़ें तो ना सिर्फ गैर कौम का, नामख्तूनों का खाना खाना, बल्कि उनके साथ खाना बैठकर भी खाना नापाकी का और गलीजगी गलाजत का हिस्सा समझा जाता था। मेरा ख्याल है कि हम लोग जो पाकिस्तान में इस कॉन्टेक्स्ट में रहते हैं उनके लिए बात समझना मुश्किल नहीं। हमारे गिरदोनवा में, कल्चर में आज भी एक ऐसा तबका पाया जाता है, आप सारे उससे वाकिफ हैं, जिसमें सिर्फ मसीहियों के खाने तक नहीं बल्कि उनके साथ खाने
ان کے کھانا کھاتے ہوئے ساتھ بیٹھنے کو بھی غلط بات، ناپاکی کی بات سمجھا جاتا ہے. مجھے آج بھی یاد ہے میں بہت ہی عجیب سے نیبرہڈ میں محلے میں رہتا تھا جہاں پر میرا بچپنا گزرا، جہاں پر بہت زیادہ کنزرویٹو ریڈیکل اسلامی بھائی رہتے تھے. تو میں ایک جگہ پر کھانا کھایا جایا کرتا تھا اور وہ مجھے بہت پسند تھا، لیکن اس جگہ پر اس دکان پہ بیٹھ کر میں ہمیشہ ایک ڈر کا شکار رہتا تھا. وہ ڈر کیا تھا کہ اگر کسی کو پتہ چل جائے کہ میں کون ہوں، اگر میری شناخت ہو جائے کہ میں ایک مسیحی ہوں تو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا کریں گے. تو یہ وہی کشمکش، وہی ڈر پطرس کے ساتھ ہے کہ وہ غیر اقوام کے نہ صرف کھانے سے بلکہ اس میز کو شیئر کرنے سے، کہ ان کی فیلوشپ کا حصہ بننے سے بھی ڈرا. پالوس کو یہ بات بہتر نہ لگی. کیوں بہتر نہ لگی؟ 14ویں آیت میں لکھتا ہے وہ، جب میں نے دیکھا، قابل غور، کہ وہ خوشخبری کی سچائی کے موافق سیدھی چال نہیں چلتے، تو میں نے سب کے سامنے کیفا سے کہا کہ جب تو باوجود یہودی ہونے کے غیر قوموں کی طرح زندگی گزارتا ہے نہ کہ یہودیوں کی طرح، تو غیر قوموں کو یہودیوں کی طرح چلنے پر کیوں مجبور کرتا ہے؟ تو پالوس کو پطرس کا، کیفا کا جو یہ ایٹیٹیوڈ تھا، جو رویہ تھا، وہ بہتر نہ لگا. اب 15ویں آیت سے 21ویں آیت تک، سوری ٹک می لانگ، مجھے تھوڑا زیادہ وقت لگ گیا اس کی تمہید بنانے میں، لیکن آپ اس پیسج کو جس پر اب ہم غور کرنے لگے ہیں اس کو بہتر طور پہ نہیں سمجھ پائیں گے اگر اس سے پچھلی جڑی چیزوں کو آپ بہتر طور سے نہ سمجھیں. تو 15ویں آیت سے 21ویں آیت تک ہم 3 امپورٹنٹ چیزوں کو سیکھتے ہیں. جو پہلی بات اس حوالہ سے ہم سیکھتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے، انسان صرف خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے راست باز ٹھہرایا جاتا ہے. ہماری راست بازی کا منبع اور اوریجن صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کی ذات ہے. میں اس کو ریپیٹ کرتا ہوں، اگر آپ لکھ رہے ہیں تو پلیز اس کو لکھیے. انسان صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کی ذات پر ایمان لانے سے راست باز ٹھہرایا جاتا ہے. اب یہ بہت ہی زرخیز، بہت ہی رچ ٹیکسٹ ہے. انفیکٹ جب میں سوچ رہا تھا اس کے بارے میں تو پلیز اس کو غور سے سنیے کہ اگر آپ کو کوئی اس کشمکش میں ڈال دے، اگر آپ سے کوئی ایک بندش میں ڈال دے کہ بھئی آپ نے مسیحیت کو اور مسیحی ایمان کو صرف کچھ آیات میں یا کچھ لفظوں میں بیان کرنا ہے تو کیسے کریں گے؟ تو میرا خیال ہے یہ آیات غلطیوں کے 2 باب کی 15ویں سے 16ویں آیت تک آپ کو مسیحی ایمان کا خلاصہ، کنجی فراہم کر دیتی ہیں. اور وہ خلاصہ کیا ہے کہ مسیحی ایمان کے مطابق کوئی بھی شخص راست باز خداوند کے حضور نہیں ٹھہرایا جائے گا. وہ تب راست باز ٹھہرایا جائے گا جب وہ خداوند یسوع مسیح کی ذات پر ایمان اور اعتقاد لے آئے. اب اس میں 2 چیزیں بہت ضروری ہیں جو سمجھنا ہمارے لیے لازم ہے. 2 کوسچنز انفیکٹ یسوع پر ایمان لائے تاکہ ہم مسیح پر ایمان لانے سے راست باز ٹھہریں، نہ کہ شریعت کے اعمال سے، کیونکہ شریعت کے اعمال سے کوئی بشر راست باز نہ ٹھہرے گا. 2 کوسچنز. پہلا کوسچن کہ شریعت کے اعمال سے کیا مراد ہے، یہ کیا چیز ہے اس آیت میں. اور دوسرا کوسچن کہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہم کیسے راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں. میں اس پوائنٹ پر تھوڑا سا زیادہ وقت لوں گا، جو باقی کے 2 نکات ہیں اس پر میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، لیکن چونکہ یہ پورے ٹیکسٹ کی بنیاد ہے، فاؤنڈیشن ہے، بلکہ مسیحی زندگی کی فاؤنڈیشن ہے، تو میں چاہوں گا اس پر میں تھوڑا سا وقت زیادہ لوں اور باقی 2 نکات کو میں مختصر طور پر آپ کے سامنے گوش گزار کروں گا. تو اس شریعت کے ایمان کیا چیز ہے؟ پرانے عہد نامہ میں خدا نے انسان کے ساتھ تعلق کو قائم کرنے کے لیے جس میڈیم کا استعمال کیا وہ شریعت تھی. دوسرے الفاظ میں جب خدا نے اسرائیل کو، عبرانی لوگوں کو اپنی قوم کا حصہ بنانے کے لیے فضل ان پر کیا تو خدا نے اس ریلیشن شپ کو، اس تعلق کو، اس رشتے کو استوار رکھنے کے لیے ایک چیز کا انتخاب کیا اور وہ تھی شریعت، جس کو انگریزی میں آپ لا بھی کہہ سکتے ہیں.
تو شریعت میں بے تحاشا احکامات ہمیں ملتے ہیں جس کے جو یہودیوں کے لیے، اسرائیلیوں کے لیے، عبرانیوں کے لیے، اسرائیلی قوم کے لیے اس پر عمل کرنا، اس کی پیروی کرنا بہت زیادہ ضروری تھا۔ اگر وہ شریعت کے احکام پر، اس کی روایات پر عمل نہ کرتے تو جو خدا اور اسرائیلیوں کے درمیان تعلق تھا اس میں ڈسرپشن آ جاتی، وہ اس میں ڈویژن آ جاتی۔ تو یہ شریعت کے اعمال جس کا پولس رسول ذکر کرتا ہے، یہ وہ ساری شریعت کی باتیں ہیں جو ہمیں پرانے عہد نامہ میں ملتی ہیں۔ اگر آپ، میں ویسے آپ کو نمبر بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ پرانے عہد نامہ میں سے ان سارے احکامات کو 1 by 1 کر کے لکھیں تو ٹوٹل آپ کو قریباً 613 احکامات ملیں گے، 613 commandments جو آپ کو مختلف کتابوں میں سے، خاص کر کے اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ شریعت کے احکامات کہاں پر ہیں تو وہ گنتی کی کتاب اور استثناء کی کتاب میں آپ کو ملیں گے۔ تو پولس رسول جب کہتا ہے شریعت کے اعمال تو اس میں وہ سارے احکامات جو خداوند نے اسرائیلی قوم کو دیے جس کے باعث وہ اس پر عمل کرتے، اس میں سبت کو پاک ماننا، کپڑے کیسے پہننے، کھانا کس طرح کا کھانا، ختنہ کروانا، اس کے بعد باقی اور زندگی سے ریلیٹڈ چیزیں کے سارے احکامات اس میں پائے جاتے تھے۔ تو یہ مراد ہے شریعت کے اعمال سے۔ اب دوسرے نمبر پہ راست باز ٹھہرائے جانے سے کیا مراد ہے؟ اگر آپ کو پہلے کسی بات کی سمجھ نہیں آئی تو پلیز فوکس آن دیٹ۔ راست باز ٹھہرائے جانے سے کیا مراد ہے؟ پولس کہتا ہے کہ انسان یا بشر یا کوئی بھی شخص جو اس دنیا میں ہے وہ شریعت کے اعمال سے نہیں بلکہ صرف یسوع مسیح پر ایمان لانے سے کیا ٹھہرایا جائے گا؟ اب یہ راست بازی کیا چیز ہے؟ راست بازی دو طرح کی ہوتی ہے۔ ایک کو کہا جاتا ہے پیسو رائچسنس اور ایک ایکٹیو رائچسنس۔ یہ کیا ہے میں آگے چل کے بتاتا ہوں۔ یہ پیسو رائچسنس ایسی راست بازی ہے اور جو بہت اہم ہے، جو مسیحی مذہب کی، جو مسیحی ایمان کا بنیاد ہے، وہ یہ ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے، جب آپ اور میں گناہ کی موت میں جکڑے ہوئے تھے، گناہ کی غلامی میں ہی تھے، تو خدا نے اپنی راست بازی کو اپنے فضل کے تھرو ہم پر ادھیلا، ہمیں روحانی طور پر زندہ کیا اور اپنے بیٹیاں اور بیٹے ہونے کا فضل عطا کیا اور ہمیں اپنا وارث بنا لیا۔ دوسرے الفاظ میں کہ یہ جو راست بازی کا ذکر یہاں پہ ہو رہا ہے، یہ وہ راست بازی نہیں جو آپ سے اور مجھ سے بلونگ کرتی ہے، بلکہ یہ خدا کی اپنی پاکیزگی، اپنی راست بازی اور اپنی جو کردار کا حصہ ہے وہ ہمارے لیے، جو مسیحیوں کے لیے، اس کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر اس کو سمجھنا ضروری ہے تو اس کے لیے میں ایک اور حوالہ پڑھوں گا جو بہت ضروری ہے۔ افسیوں کے خط میں سے، افسیوں کا خط 2 باب اور اس کی پہلی 2 آیات کو میں پڑھوں گا، بلکہ ایک آیات بھی پڑھوں گا تو ہو جائے گا کام۔ افسیوں کا خط 2 باب اور اس کی پہلی آیت، اور اس سے تمہیں بھی زندہ کیا جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے مردہ تھے۔ اب یہ جو مردہ پن ہے، یہ کوئی لٹرلی طور پر مردہ پن نہیں ہے کہ آپ مرے ہوئے تھے لٹرلی، یہ روحانی مردہ پن ہے جس میں آپ اپنے گناہوں میں، اپنے قصوروں میں خدا کے ساتھ جو تعلق تھا اس کو ختم کر کے موت والی زندگی گزار رہے تھے۔ دوسرے الفاظ میں اگر آپ امریکن ٹرمینالوجیز میں دیکھیں تو آپ زندہ تو تھے لیکن آپ زومبی کی طرح زندگی گزار رہے تھے۔ آپ کی زندگی گناہ میں کہ دلدل میں اور گناہ کی غلامی میں جکڑی ہوئی تھی، لیکن ایک دن خدا نے اپنے فضل کے تھرو آپ کی طرف نظر کی اور اپنی راست بازی آپ کو دے دیا۔ اگر اس کو اور امیجنیشن میں سمجھنا چاہیں تو یہ وہی سین ہے جو خدا یسوع مسیح نے لازر کے ساتھ کیا، کہ جب لازر مر چکا تھا تو خدا یسوع مسیح اس کی قبر کے پاس آئے اور اس کی موت میں ہی اپنے جو الفاظ جن میں زندگی پائی جاتی ہے اس کو پکارا، لازر باہر آ جا، تو وہ اپنے مردہ پن میں سے اٹھ کر باہر آ گیا۔ بالکل اسی طرح آپ اور میں بھی اپنے گناہ کی غلامی میں، گناہ کے شکنجے میں مردہ تھے، لیکن خدا نے اپنے فضل، اپنی مہربانی کے تحت آپ پر اور مجھ پہ نگاہ کی اور وہ راست بازی جو اس سے بلونگ کرتی تھی وہ ہمیں دے دی۔ اس کو مثال کے طور پر سمجھنے کے لیے ایک اور نقطہ بھی ضروری ہے۔ فرض کیجئے کہ آپ خدا نخواستہ کسی کا مرڈر کر دیتے ہیں اور مرڈر کر کے
उस शख्स को एक ठिकाने लगाते हैं, लेकिन आपके जो कपड़े हैं वो सारे गलीज हो चुके हैं, गंदे हो चुके हैं, उन पे खून के धब्बे लग गए हैं, और आपको पता है कि पुलिस आपके पीछे और आपको ढूंढेगी और आपको सजा देगी। तो आप क्या करते हैं, आप छुपते छुपाते घर में जाते हैं और उस गंदे कपड़ों को देखकर शर्मिंदा होते हैं और डरे होते हैं और मायूस होते हैं कि अब मैं कैद में जाऊंगा और मेरी जिंदगी मुश्किल में पड़ेगी। तो आपका एक भाई या आपका एक बाप या कोई भी आपका एक दोस्त साफ सफेद कॉटन का सूट पाए हुए होता है, वो वहां पर आपको देखता है और वो देखता है कि भाई ये शख्स के कपड़े तो गलीज है, गंदे है, उस पर खून लगा हुआ है। तो वो क्या करता है, आपको उस सजा से, उस अदालत से, उस मायूसी से, उस तारीकी से जिसका सामना आप कैद में करेंगे, उससे बचाने के लिए वो अपने सफेद पोशीदा इनोसेंट वाले कपड़े उतारता है, वो आपको पहना देता है और आपके गलीज और गंदे गुनाह आलूदा कपड़े खुद पहन लेता है। बिल्कुल उसी तरह जो गुनाह वाली जिंदगी आपकी थी, जो मेरी थी, मसीह के साथ, मसीह के रिश्ते में दाखिल होने से पहले मसीह ने उस रास्तबाजी जो यीशु मसीह की थी, जो कि हर तरह के गुनाह से पाक था, जिसने हर तरह की आजमाइश में पड़ा लेकिन उस आजमाइश पर गलबा पाकर उसने फतह याबी हासिल की, उसने अपनी रास्तबाजी को लिया और आपको ट्रांसफर कर दिया। बिल्कुल उसी तरह जैसे वो साफ कपड़े उस भाई ने, उस बाप ने उस शख्स को सजा से बचाने के लिए आपको दे दिए, वही रास्तबाजी खुदा ने मसीहियों पर ट्रांसफर कर दी। अब ये बात तो समझ आती है, लेकिन आप में से यहां पर कई बैठे लोग शायद इस बारे में सोचते हो कि अगर ये रास्तबाजी खुदामंद की तरफ से है, खुदाम यीशु मसीह पर ईमान लाने की वजह से है, तो फिर इसका मतलब है कि मुझे कोई अच्छे काम करने की जरूरत नहीं, क्योंकि मुझे तो रास्तबाजी मिल गई। इसका मतलब मुझे अब जिस तरह की जिंदगी गुजारूं वो ठीक है, मुझे लाइसेंस मिल गया कि मैं हर तरह का बुरा काम भी करूं, घटिया काम भी करूं, मैं बीवी से भी बदसलूकी से पेश आऊं, करप्शन भी कर लूं, गंदी गालियां भी दे दूं, जो काम खुदा के मुताबिक, कलाम के मुताबिक नहीं है उसको भी कर लूं। लेकिन चूंकि खुदा ने मुझे रास्तबाज ठहरा दिया, अब मैं जो मर्जी करूं, मेरे पास लाइसेंस आ गया, तो ये भी मुमकिन नहीं। ये जो रास्तबाजी है, जो आप जिसकी तरफ बढ़कर खुदावंद की तरफ कदम उठाएंगे, उसे कहा जाता है एक्टिव राइचसनेस। तो जो रास्तबाजी का यहां पर जिक्र किया, जिसमें आप मुर्दा थे लेकिन खुदा ने आपको चुना, थामा, अपना फजल किया और आपको रूहानी तौर पर जिंदा करके अपना फर्जंद बनाया, ये रास्तबाजी, एक्टिव रास्तबाजी वो रास्तबाजी है जिसमें आपको जब ये पता चल जाए कि खुदा ने अपने बेटे की बेश बहा खून बहाकर मुझे अपना बेटा बनाया, इसलिए मेरे लिए जरूरी है कि मैं पाकीज़गी की और बेहतर तौर पर जिंदगी गुजारूं। तो दूसरे नंबर पर जो इसका पॉइंट रिलेटेड है वो ये है कि आपके अच्छे काम, गौर से सुनिए, आपके अच्छे काम आपकी निजात की बुनियाद नहीं है, बल्कि आपकी निजात का फल है। चूंकि खुदा ने आपको रास्त ठहरा दिया, और जिस शख्स को खुदा ने जेन्युइनली रास्तबाज ठहराया, ऐसा मुमकिन नहीं कि वो शख्स अपनी रास्तबाजी, अपनी पाकीज़गी को खुदा के पाक कलाम के मुताबिक ठीक तरीके से ना गुजारे। तो दूसरे अल्फाज में खुदा की रास्तबाजी, अगर आप दरख्त को इमेजिन करें, एक ट्री के बारे में सोचिए, आप खुदा की दी हुई रास्तबाजी आपकी रूट्स हैं, वो आपकी फाउंडेशन है, लेकिन जो आपके अच्छे काम और खुदा के कलाम के मुताबिक चलना और अहकामात पर अमल करना, चर्च आना, दुआ करना, ये सारी चीजें, ये उस रास्तबाजी का फल है जो आपकी रास्तबाजी से नजर आता है। तो सबसे पहली चीज जो हम इस हवाला से सीखते हैं, मैं उसको दोबारा रिपीट करूंगा, अगले एक नुक्ता पर जाऊंगा, कि इंसान सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने से रास्तबाज ठहराया जाता है। अब प्रैक्टिकल थिंग्स, कुछ एप्लीकेशंस। दूसरे अल्फाज में कि हम में से कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो ये दावा करे कि खुदा के नजदीक मैं मकबूल हूं क्योंकि मैं ज्यादा मजहबी, ज्यादा चर्च जाने वाला, ज्यादा दुआ करने वाला, मसीही बेहतरीन खानदान से ताल्लुक रखने वाला, थियोलॉजी में पीएचडी करने वाला,
सोशली पाकिस्तान में बेहतरीन खानदान से ताल्लुक रखने वाला हूं, तो इसलिए खुदा मुझे मकबूल ठहराएगा और इसलिए मैं उसके रासबाजी का हकदार हूं। कलाम मुकद्दस में पालूस साफ साफ इस बात को लिख देता है कि आपकी रास्तबाजी की बुनियाद ना कोई डिग्री, ना कोई रिलीजियस एक्टिविटीज, ये सारी अच्छी बातें हैं। अगर आप बाइबल पढ़ते हैं, दुआ करते हैं, हर संडे चर्च आते हैं, सो दैट्स वेरी गुड, इसमें कोई बुराई नहीं मैं कर रहा, ये करना भी चाहिए। लेकिन आपकी रासबाजी की जो फाउंडेशन और बुनियाद है वो सिर्फ और सिर्फ खुदाम यीशु मसीह की ज़ात है, जिस पर जब आप ईमान लाते हैं तो आप खुदा के हुजूर रास ठहराए जाते हैं। दूसरा पॉइंट जो हमें इस हवाला से सीखने को मिलता है, जब आप खुदा के फजल के बाइस, मैं इस पर ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, तीसरे नुक्ता पर भी नहीं, जब आप खुदा के फजल के बाइस रास्तबाज ठहराए जाते हैं तो ये रास्तबाजी सिर्फ आपके और खुदा के दरमियान ताल्लुक को बेहतर नहीं करती, बल्कि मसीहियों के दरमियान इंसान और इंसान के ताल्लुक को भी बेहतर करती है। अब यहाँ पे पहले स्लीप थी, एक क्रॉस थी, तो मैं उसको इलस्ट्रेट कर सकता था, लेकिन थिंक ऑफ अ क्रॉस, सलीब के बारे में सोचिए कि जब आप निजात के बारे में, खुदा की रास्तबाजी के बारे में सीखें या समझें, तो उसका एक वर्टिकल एस्पेक्ट है और एक हॉरिजॉन्टल। दूसरे अल्फाज में खुदा के नजदीक जब आप रास्तबाज ठहराए जाते हैं तो वो सिर्फ आप और खुदा का ताल्लुक ठीक नहीं होता, बल्कि इंसान और इंसान का, कलीसियाओं का आपस में भी ताल्लुक ठीक होता है। और हमें इस हवाले से कैसे सीखने को मिलता है? इनफैक्ट दर हकीकत पौलुस रसूल ने जिस बात पर पतरस को, कैफा को झिड़का, वो यही वजह थी। मेरा नहीं ख्याल कि जो पतरस था वो खुदा की रास्तबाजी को समझता नहीं था, लेकिन अगरचे वो अपनी और खुदा के ताल्लुक से तो बहुत बेहतर तौर पे आगाह था, लेकिन जब वो बाकी कलीसिया के साथ उस मेज पर खाने बैठा तो उसने इस एस्पेक्ट को, इस पहलू को ठीक से ना समझा। तो पौलुस उसे इसलिए झिड़कता है, उसकी इसलिए मुखालफत करता है और इसलिए कहता है कि वो मलामत का हामी है, क्योंकि अगरचे वो खुदा के साथ अपने ताल्लुक को तो ठीक कर रहा था, लेकिन जो उसका ताल्लुक बाकी लोगों के साथ था, बाकी मसीहियों के साथ था, जो डिफरेंट नस्ल से थे, जो कि यहूदी नहीं थे, जिनकी एथनिसिटी फर्क थी, जिनकी शनाख्त फर्क थी, उसने अपने आप को उनका हिस्सा बनाने से रोका और पौलुस ने उसको इस बात पर झिड़का और उसकी मुलामत की। एप्लीकेशन ये है कि रूहानी चीजें, और मेरा ख्याल है प्लीज उसको गौर से सुनिएगा, पाकिस्तान में हमारे कॉन्टेक्स्ट में, और मैं कोई तनकीदी तौर पर, सिर्फ रवायती तौर पर यह बात नहीं कर रहा, क्योंकि मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आई लव पाकिस्तान, मुझे पाकिस्तानी कलीसिया से, अपने लोगों से मोहब्बत है, उनका दर्द मेरे दिल में कितना है वो खुदा बेहतर तौर पर जानता है। पाकिस्तान में रूहानी चीज़ों को और प्रैक्टिकल चीज़ों को दो फर्क चीज़ें समझा जाता है। ये समझा जाता है कि भाई अगर आप चर्च आ रहे हैं, खुदा के कलाम सुन रहे हैं, रूहानी चीज़ें बेहतर है, आपका वर्टिकल एस्पेक्ट ठीक है, तो बस खत्म। अब मैं घर जाके अपनी बीवी के साथ क्या सलूक करूं, अपने काम पे डिसऑनेस्टी करूं, करप्शन करूं, लोगों के साथ गलत तरीके से पेश आऊं, अपनी जिंदगी को सुस्ती से और गैर जिम्मेदारी से गुजारूं, तो चूंकि मेरा रूहानी ताल्लुक ठीक है, सिर्फ मैं चर्च आ रहा हूं, चलो सुबह काम पे निकलने से पहले दुआ भी कर लेता हूं, तो ये काफी है। लेकिन याद रखिए कि मसीही ईमान में रूहानी चीजों को और अमली चीजों को मुख्तलिफ तौर पर नहीं देखा जाता। कोई शख्स जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाकर जिसकी रूहानी आंखें खुल जाती हैं और जो निजात के मुकाशफा से बेहतर तौर पर वाकिफ हो जाता है, ऐसा मुमकिन नहीं कि उसका ताल्लुक उसकी बीवी से, उसका रवैया उसके बच्चों से, उसका रवैया उसके दोस्तों से, उसकी दयानतदारी उसके काम पर, उसकी दयानतदारी उसकी मेहनत पर, सुस्ती पर नहीं। वो शख्स फिर सुस्ती में नहीं रहता, वो कहता है कि खुदा ने मेरी रूहानी आंखों को खोला तो मैं मेहनत भी करूंगा, मैं अच्छे से दयानतदारी से काम भी करूंगा। तो हमें जो दूसरी चीज सीखने को मिलती है रासबाज ठहराने के ताल्लुक से, कि जब आप रासबाज ठहराए जाते हैं तो इसका ताल्लुक सिर्फ वर्टिकल एस्पेक्ट, आप और खुदा के दरमियान नहीं,
بلکہ خدا آپ کی روحانی آنکھوں کو کھول کے آپ کو ایسی حکمت عطا کرتا ہے جس میں آپ اپنے گرد و نواح کے جو کلیسیاں ہیں، جو ایماندار ہیں، آپ کا خاندان ہے، ان سے بھی بہتر طور پر رشتہ رکھتے ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ، ایک مثال دے رہا ہوں، اپنی بیوی سے آپ کا تعلق ٹھیک نہیں تو، یا بیوی کا خاوند سے ٹھیک نہیں، تو آپ کو خدا کے ساتھ اپنے تعلق کو کنسیڈر کرنے کی ضرورت ہے۔ There is something wrong۔ روحانی اور عملی تعلق کٹھے۔ تو دوسری چیز، جب ہم خدا کے فضل کے باعث راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں تو خدا کا اور ہمارا تعلق ہی نہیں صرف استوار ہوتا، بلکہ خدا ہمارے گرد و نواح میں جو ہمارے انسان کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ اور مسیحیوں کے ساتھ تعلق ہے، وہ بھی بہتر نظر آتا ہے۔ پھر اپنی انا میں، اپنے پرائیڈ میں نہیں رہتے۔ دوسرے الفاظ میں، آپ مسیحی خاندان کا حصہ بن جاتے ہیں۔ آپ کا جو مرکزی جو ایٹیچیوڈ ہوتا ہے، خدا یسوع مسیح کی ذات بن جاتے ہیں۔ پھر آپ چاہے پی ایچ ڈی ہوں یا گورنمنٹ کے پی این ہوں، آپ اپنے آپ کو ایک خاندان کا حصہ سمجھتے ہیں۔ پھر آپ چاہے ڈیفینس میں رہتے ہو، ایف سی کی کسی کوٹھی میں رہتے ہو، یا کچی وادی سے آپ کا تعلق ہو، آپ اپنے آپ کو مسیحی خاندان کا حصہ سمجھتے ہیں۔ پھر اس میں آپ چاہے بہت امیر ہو، آپ کے بینک میں 1 لاکھ پڑا ہو، 10 لاکھ ہو، یا آپ کے پاس صرف گھر میں 10,000 مہینے کے آ رہے ہو، آپ اپنے آپ کو اس خاندان کا حصہ سمجھتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو انا میں، تکبر میں نہیں، بلکہ خدا کے خاندان کو امبریس کرنے کا، ہر زبان سے، ہر تعلق، ہر قبیلے سے، ہر ایتھنیسٹی سے، ہر نسل سے جو خدا یسوع مسیح سے تعلق رکھتے ہیں، آپ اس کو اپناتے ہیں۔ یہی وجہ ہے خدا یسوع مسیح کے ایک کرنے کی، یہی وجہ ہے کہ ہماری اسی کلیسیا میں پاکستانی بھی موجود ہے، اور ہمارا بھائی جو امریکہ سے ہے وہ بھی اسی خاندان کا حصہ ہے۔ جب خدا ہمیں ایک کر دیتا ہے، جب ہم خدا میں اپنی شناخت ڈھونڈ لیتے ہیں، تو ہمارا بھید بھاؤ نسلی یا پیسوں پر یا سماجی تفرقات پر نہیں رہتا، بلکہ ہماری ایک ہی بیج بن جاتا ہے، یونیفارم کی طرح۔ جیسے یونیفارم اسکول میں بچے پہنتے ہیں تو وہ سارے، سب کے نزدیک کوئی بھی تفرقہ تفریق یا ڈفرنسز نہیں رہتے، اسی طرح مسیحی کلیسیا میں بھی ہمارے سارے تفرقات دور ہو جاتے ہیں۔ اور اس کو سمجھنے کے لیے ایک اور حوالہ پڑھوں گا، تیسرے باب کی، اس کو صرف آپ غور سے سنیے گا، تیسرے باب کی 28ویں آیت۔ پولس رسول کہتا ہے، مسیح میں نہ کوئی یہودی رہا نہ یونانی، نہ کوئی غلام نہ آزاد، نہ کوئی مرد نہ عورت، کیونکہ تم سب مسیح یسوع میں کیا ہو؟ ایک ہو۔ دوسرے الفاظ میں، جب آپ راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں تو آپ مسیحی خاندان کا ایک حصہ بن جاتے ہیں۔ تو میں آپ کو انکریج کرنا چاہوں گا، اگر آپ کسی بھی باعث تکبر کا، انا کا، دوسروں کے ساتھ لڑائی جھگڑے کا، چاہے وہ آپ کی کلیسیا میں ہو یا عالمگیری طور پر باہر والے لوگوں سے ہو، اگر آپ اپنے آپ کو مسیحی کہتے ہیں تو آپ محبت سے، عاجزی سے ان لوگوں کی طرف جائیں اور ان کو مسیح کے بدن کا حصہ ہوتے ہوئے قبول کریں۔ آخری اور تیسرا پوائنٹ، خدا کے فضل کے باعث راست باز ٹھہرائے جانے کے بعد ہم مسیح کے ساتھ مصلوب ہو کر مسیح کو اپنے آپ میں زندہ رکھتے ہیں۔ That's a third point۔ خدا کے فضل کے باعث راست باز ٹھہرائے جانے کے بعد ہم مسیح کے ساتھ مصلوب ہو کر مسیح کو اپنے آپ میں زندہ رکھتے ہیں۔ یہ میں کہہ رہا ہوں؟ نہیں، ٹیکسٹ میں لکھا ہے، میرے ساتھ پڑھیے، دوسرا باب اور اس کی 19ویں آیت سے 21ویں آیت تک، اور یہ میرا فائنل پوائنٹ ہے۔ چنانچہ میں شریعت ہی کے وسیلہ سے شریعت کے اعتبار سے مر گیا تاکہ خدا کے اعتبار سے زندہ ہو جاؤں۔ اور آگے قابل غور، میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں اور اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے، اور میں جو جسم میں زندگی گزارتا ہوں تو خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں، جس نے مجھ سے محبت رکھی اور اپنے آپ کو میرے لیے موت کے حوالہ کر دیا۔ میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا، کیونکہ راست بازی اگر شریعت کے وسیلہ سے ملتی تو مسیح کا مرنا عبث ہوتا۔ جب آپ راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں
تو ایسا نہیں ہوتا کہ جس دن آپ نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا اس دن آپ نے بپتسمہ لیا تو بس میرا قانون ختم, گھر جا کے سوتا ہوں, سنڈے کو چلا جایا کروں گا, بس آرام سے بپتسمہ ہو گیا, سب کام ختم, اب میرا کوئی اس میں رول نہیں. بلکہ جب آپ راست پاس ٹھہرائے جاتے ہیں, جب خدا آپ کی مردہ زندگیوں کو روحانی طور پہ زندہ کر دیتا ہے, تو پھر آپ مسیح کے ساتھ مصلوب ہوتے ہیں. میٹافوریکلی, یہ فگریٹیولی میں بات کر رہا ہوں, یہ کوئی لٹرلی نہیں کہ آپ اپنے آپ کو کوئی صلیب ڈھونڈتے کہ میں مصلوب ہو جاؤں گا, اپنے آپ کو چھانٹے ماروں گا تو اس کے بعد اذیت سے مسیح کے ساتھ مروں گا, ایسا نہیں ہے. آپ مسیح کے ساتھ میٹافوریکلی تشبیہتاً مصلوب ہوتے ہیں اور پھر آپ نہیں, مسیح آپ میں زندہ ہوتا ہے. دوسرے الفاظ میں, جب آپ خدا کے فضل کے بعد راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں تو آپ کی زندگی کا مرکز اور مقصد صرف اور صرف خدا یسوع مسیح کو جلال دینا اور اس کے لیے زندگی گزارنا بن جاتا ہے. آپ کی آنکھیں تو بایولوجیکلی آپ کی رہتی ہیں, لیکن آپ کی کوشش رہتی ہے کہ ان آنکھوں سے میں جو کچھ بھی دیکھوں وہ وہی دیکھوں جو مسیح یسوع کے نزدیک مقبول ہو. ٹانگیں تو بایولوجیکلی آپ کی رہتی ہیں, لیکن جب اپنے آپ کو مسیح کے ساتھ مصلوب کر دیتے ہیں تو آپ کہتے ہیں میں انہی راہوں پر چلوں گا جس پر مسیح یسوع چلا. جب آپ مسیح یسوع کے نزدیک راست باز ٹھہر جاتے ہیں تو دماغ تو آپ کا ہی رہتا ہے, اس میں مائنڈ تو آپ کا ہی ہے, بایولوجیکلی اٹ بلانگس ٹو یو, لیکن آپ کہتے ہیں کہ میں صرف وہی خیالات سوچوں گا, انہی باتوں پر غور کروں گا جو خداوند یسوع مسیح کے نزدیک مقبول ہو. تو جب آپ راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں, جب خدا کے خاندان کا حصہ بن جاتے ہیں, تو آپ میٹافوریکلی مردہ ہو جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں میں نہیں جیوں گا, میرے مقصد, میرے مفادات اب سائڈ پہ گئے, اب میری زندگی میں جینے کا مقصد صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کی صلیب کا پرچار کرنا, اس کے لیے نور بن کر, اس کے لیے نمک بن کر زندگی گزارنا ہے. تو تین باتیں اس کو سمرائز کر رہا ہوں, then we will finish. پہلی بات, صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کی ذات ہی آپ کو راست ٹھہرا سکتی ہے. آپ کی کوئی کوالیفیکیشن, آپ کی کوئی ڈگری, آپ کی کسی بھی طرح کی روحانی یا مذہبی سرگرمی, آپ کا کوئی بھی سٹیٹس, چاہے وہ روحانی ہو, سوشل ہو, سائیکولوجیکل ہو, معاشرتی ہو, نفسیاتی ہو, آپ کو خدا کے نزدیک مقبول نہیں ٹھہرا سکتا. صرف آپ کا خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانا کہ میں اس کو اپنے ذاتی نجات دہندہ قبول کر لیتا ہوں, آپ کو خدا کے نزدیک راست ٹھہراتا اور اس میں آپ کو اس کے خاندان کا حصہ بنا دیتا. پہلا پوائنٹ. دوسرا, جب آپ خدا کے فضل کے باعث راست ٹھہرائے جاتے ہیں تو اس کا تعلق صرف آپ کے اور خدا کے درمیان نہیں رہ جاتا. You have to think horizontally as well. خدا آپ کو حکمت بھی دے گا کہ جیسے آپ کی روحانی آنکھیں کھلی ہیں, آپ پریکٹیکلی بھی ایک اچھے شہری کی طرح, ایک اچھے باپ کی طرح, ایک اچھے بھائی کی طرح, ایک اچھے سول آفیسر کی طرح زندگی گزاریں اور خدا کے نام کو چلا لیں. اور تیسری اور آخری بات, جب خدا کے فضل کے باعث آپ راست ٹھہرائے جاتے ہیں تو پھر آپ اپنے آپ کو مصلوب کر کے مسیح کو اپنے آپ میں زندہ کرتے اور اس کے نام کو جلال دینے کے لیے زندگی گزارتے ہیں. آئیے ہم دعا کریں. خداوند اس کلام کے لیے, اس انکریجمنٹ کے لیے جو کہ میری اپنی زندگی کے لیے بہت بڑھوتی کا, روحانی بلوغت کا باعث بنی, تیرے شکر گزار ہے. خدا میری صرف یہی سادہ سی التجا ہے کہ جب تیرے لوگ, یہ مقدسین اس بلڈنگ سے باہر جائیں تو وہ اس کلام کو اپنے گلے کا توق بنا لیں. ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں ہماری اپنی میرٹس پر نہیں چنا, بلکہ صرف اور صرف اپنے بیٹے خدا یسوع مسیح کے باعث وہ راست بازی ہمیں دے کر چنا اور ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنایا. اس کے لیے تیرا شکر ہو. اگر اس جگہ پر ایسے لوگ ہیں جو نجات کے پیغام سے ڈرے ہوئے ہیں, یا جو ہمیشہ کشمکش کا شکار رہتے کہ پتہ نہیں میں خدا کے نزدیک مقبول ہوں یا نہیں ہوں, تو مسیح یسوع کے نام سے شیطان کی وہ سارے بندھن توڑ کر ان کی زندگی میں سکون, اطمینان اور یہ ایشورنس لے کر آتے ہیں کہ وہ تیرے نزدیک مقبول ہیں خداوند یسوع کے باعث. فضل دے کے یہ نہ صرف تیرے ساتھ بلکہ گرد و نواح میں باقی مسیحی کلیسیا کے ساتھ
اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی بہتر طور پر زندگی گزار سکیں۔ اسی طرح خداوند جب ہم اس کلام پر غور کریں تو ہم اپنے آپ کو مسلوب کر کے مسیح یسوع کو اپنے آپ میں زندہ رکھیں اور اس کے نام کو جلال دینے کے لیے زندگی گزاریں۔ اس کلام کا بویا ہوا بیج روح القدس استعمال کرے لوگوں کی زندگیوں میں تاکہ وہ بہت سارا پھل لا سکیں اور پاکستانی کلیسیا میں اور عالمگیری طور پر تیرے نام اور پرچار کا سبب ٹھہرے۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ اس وقت ہم حجی کے لیے گیت گائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم ایک اور دعا کریں گے مختصراً عمران دانش کی فیملی کے لیے۔ ان کی والدہ خداوند میں سو گئیں اور ان کے لیے بھائی شکیل سنی، بھائی شکیل جان اور بھائی رسولیہ نے درخواست کی ہے کہ ان کے لیے کلیسیا مل کے دعا کرے کہ خداوند ان کو تسلی دے۔ آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ خدا قدوس، ہمارے زندہ ازلی خدا، ہم تیرے بیٹے یسوع کے لیے شکر کرتے ہیں جس نے موت پر فتح پائی ہے، اور تیرے بیٹے یسوع کی موت پر فتح ہمیں تسلی دیتی ہے، فتح کا یقین دیتی ہے کہ ہمارے عزیز جو اس دنیا سے گئے ہیں یسوع پر ایمان کے وسیلے سے موت پر فتح پا کر زندگی میں داخل ہوئے ہیں۔ خداوند اس ایمان میں بھائی عمران دانش کی ساری فیملی کو مضبوط کر کہ ان کی والدہ ابدی آرام میں داخل ہوئی ہے، اس گلے میں شامل ہوئی ہے جس کا گلہ بان خداوند یسوع مسیح ہے، جس نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنی جان دی اور زندہ ہوا اور آسمان پر تیرے داہنے ہاتھ ہے۔ خداوند ہم یہاں پر جتنے عزیز بیٹھے ہیں جن کے پیارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان سب کو بھی اس ایمان میں مضبوط کر، مسیح یسوع کے نام سے، آمین۔ اس وقت ہم خداوند کی تعریف میں گیت نمبر 394 گائیں گے، 93 گائیں گے، 393، یہوہ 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 یہوہ، یہوہ زندہ خدا، وہ ہمارا بادشاہ۔ گیت نمبر 393، گیت نمبر 393، اس کے ساتھ ہی ہم اپنے ہدیہ جات بھی خداوند کی حضوری میں پیش کریں گے۔ Yeah.
सरों को झुकाएं। खुदा कादिर मुतलक बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे बेटे यीशु के लिए, क्योंकि तूने अपने बेटे यीशु के वसीले से फजल किया कि हम तेरे पास आ सकें। तेरा शुक्र करते हैं कि तूने अपने बेटे यीशु के वसीले से हमें रास्तबाज ठहराया ताकि हम तेरी नजर में मकबूल ठहर सकें। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें इस काबिल भी किया कि आज अपने हदियाजात भी हम तेरी हजूरी में ला सकें। खुदा इन हदियाजात को कबूल कर, तमाम देने वालों को बरकत बख्श दे और ये तौफीक बख्श दे कि हमारी कलीसिया रूहानी तौर पर और दुनियावी तौर पर बरकत पाए, ईमान में मजबूत और कायम हो, एक जिंदा कलीसिया और गवाही देने वाली कलीसिया बन सके, कौमी सतह पर यीशु की खुशखबरी की मुनादी के लिए तैयार हो सके। खुदा हम तेरे खादिम डॉक्टर केनेथ परवेज के लिए शुक्रगुजार हैं जिन्हें आज तूने कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। खुदा अपने बंदे को बरकत दे ताकि बहुत सी रूहों को यीशु के लिए जीत सकें और अपनी तदरीसी खिदमत में भी बहुत से लोगों के लिए बरकत का बायस हो सके। खुदावंद हमारी हिफाजत कर, ये हफ्ता हमारे लिए मुबारक ठहरा, हम और हमारे घराने यीशु के खून की कुदरत में महफूज हों, कोरोना वायरस से, हादसात से, बीमारियों से बचे रहें। खुदावंद जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जितने ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं, सभी को छू, सेहत और तंदुरुस्ती दे, परेशानियां फिक्रें यीशु के नाम से जाती रहें, मायूसियां यीशु के नाम से खत्म हो जाएं और हम सभी ईमान में मजबूत हों, तसल्ली, इत्मीनान और मौजज़ात हासिल करें। खुदावंद तू हम में से हर एक के साथ जिंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती बख्श दे, यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज बख्श दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं तो भी हमारे कसूर हमें माफ कर, हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ होती रहे, आमीन। आसमान बनाए,
इस पानी पे धरती जाती शुक्र कर